बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। कोहिनूर न्यूज के साथ मैं हूं मोहम्मद अहमद अली। शामिल करेंगे न्यूज हेडलाइंस। लोगों के घरों में गाड़ियां हैं, अच्छा लाइफस्टाइल है, मगर बहुत से लोग अच्छी जिंदगी गुजारने के बावजूद टैक्स नहीं देते। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान का डिजिटल पेमेंट सिस्टम रास्त के इजरा की तकरीब से खिताब। बोले, टैक्स ना देने वालों के पास बहुत जल्द पहुंच जाएंगे। रिकॉर्ड कर्जे लेने के बावजूद फलाही काम नहीं किए गए। शहबाज शरीफ की पीटीआई हुकूमत पर तनकीद। कहते हैं मुल्क की दौलत को दोनों हाथों से लूटा जा रहा है। इमरान खान ने मुल्क की मईशत को तबाह कर डाला। अवाम को इमरान न्याजी से निजात दिलाएंगे। यूक्रेन तनाज़ा के बाद आलमी सतह पर पेट्रोल की कीमतें बढ़ गई हैं। हम पाकिस्तान में कितनी भी कीमतों को बढ़ाने से रोक नहीं सकते। वफाकी वज़ीर इत्तलात फवाद चौधरी कहते हैं पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें अभी मजीद बढ़ेंगी। पेट्रोल की कीमत में इजाफे का फैसला हालात पर मुनहसर होता है। साजिशी अपोजिशन ने अदम एतमाद का शोशा छोड़ा, लेकिन हुकूमती इत्तेहादियों ने वाज़ेह कर दिया कि वो हुकूमत के साथ खड़े हैं। तर्जुमान हुकूमत हसन खबर कहते हैं हुकूमती इत्तेहादियों के दो टोक मौक़िफ़ से अपोजिशन को शदीद धचका पहुंचा। अदम एतमाद की रिट लगाने वाले अब मुंह छुपाते फिर रहे हैं। वज़ीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार कहते हैं ऑपोजिशन कुछ भी कर ले, हुकूमत मुद्दत पूरी करेगी। ऑपोजिशन की किस्मत में सिर्फ रोना लिखा है और ये आइंदा भी रोते रहेंगे। इलेक्शन कमीशन के फैसले की कोई कानूनी हैसियत नहीं। फैसल वाउडा ने अपनी नाअहली का फैसला इस्लामाबाद हाई कोर्ट में चैलेंज कर दिया। दरख्वास्त में अदालत से इस्तदा की गई कि इलेक्शन कमीशन नाअहली का फैसला देने का मुजाज नहीं। 9 फरवरी का फैसला कलअदम करार दिया जाए। नैब ने ऐसी बड़ी मछलियों पर हाथ डाला जिनका कोई सोच भी नहीं सकता था। चेयरमैन नैब जावेद इकबाल कहते हैं 4 साल में 539 अरब रुपए की वसूली रिकॉर्ड कामयाबी है। नैब एहतसाब सबके लिए की पॉलिसी पर अमल पैरा है। कानून से कोई बालातर नहीं। पाकिस्तानी निसाद अमरीकी खातून वजीहा सवाती के कत्ल का मरकजी मुलजिम रिजवान हबीब गिरफ्तार। मुलजिम को कल जिस्मानी रिमांड के लिए चेन्नई की अदालत में पेश किया जाएगा। वजीहा सवाती अपने साबिक शोहर रिजवान हबीब से जायदाद का तनाजा हल करने पाकिस्तान आई थी। और कोरोना वायरस से मजीद 27 अफराद जाँ बहक। अमवात की मजमूई तादाद 29,828 हो गई। पाकिस्तान में कोरोना के तस्दीक शुदा केसेस की तादाद 14,88,958 है। मुस्बत केसेस की शरह 5.4% रिकॉर्ड की गई। हेडलाइंस आपने जाने, बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे एक ब्रेक के बाद। हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक नाजरीन। बुलेटिन का बाकायदा आगाज करें। सबसे पहले आपको बताएं कि वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने कहा है कि 22 करोड़ लोगों में से 20 लाख टैक्स देते हैं। बहुत से लोग अच्छा लाइफस्टाइल गुजार रहे हैं मगर जीरो टैक्स देते हैं।
بہت جلد ایسے لوگوں تک پہنچنے والے ہیں جو ٹیکس نہیں دیتے. لوگوں کے گھروں میں گاڑیاں ہیں, اچھا لائف سٹائل ہے, مگر ٹیکس نہیں دیتے. ڈیجیٹل پیمنٹ سسٹم راست کے اجرا کی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے وزیر اعظم عمران خان کا کہنا تھا کہ 22 کروڑ عوام کسی بھی ملک کی بہت بڑی طاقت ہوتی ہے. دنیا میں آگے بڑھنے کے لیے ٹیکنالوجی سے فائدہ اٹھانا ہوگا. راست پروگرام عام آدمی کی سہولت کے لیے ہے, عوام کو ڈیجیٹل نظام کی جانب لے جانے کے لیے کوشاں ہیں. UNDP رپورٹ کے مطابق خیبر پختونخوا میں غربت میں کمی ہوئی ہے. خیبر پختونخوا میں اس لیے ووٹ ملے کیونکہ ہم نے وہاں غربت کم کی. پاکستان میں تھوڑی غربت کم ہوئی, اسی لیے کامیابی سمجھتا ہوں. امیر ترین ممالک میں بھی غربت میں اضافہ ہوا. اور ناظرین, دوسری جانب قائد حزب اختلاف و صدر مسلم لیگ نون شہباز شریف نے کہا ہے کہ عمران خان کو گھبراہٹ سیاسی ملاقاتوں سے نہیں, ملکی تباہی سے ہے. حکمرانوں نے معیشت اور ملک کا بیڑا غرق کر دیا. شہباز شریف نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ ریکارڈ قرضے لینے کے باوجود عوامی فلاح کے کام نہیں کیے گئے. گندم, شوگر, LNG سکینڈلز میں اربوں روپے کی کرپشن کی گئی. ملک کی دولت دونوں ہاتھوں سے لوٹی گئی. دوسری جانب حمزہ شہباز نے جہانگیر ترین کے ساتھ رابطوں سے متعلق صحافی کے سوال پر کہا کہ رابطے سب کے ساتھ ہیں, ہدف ایک ہی ہے کہ عمران نیازی کو گھر جانا ہے. تمام اپوزیشن جماعتوں کے ساتھ مل کر ہم اپنے کام پر لگے ہوئے ہیں. اللہ بہت جلد عمران نیازی سے عوام کو جان چھڑوائیں گے. اور ناظرین, پاکستان مسلم لیگ نون کے رہنما شاہد خاقان عباسی نے کہا ہے کہ ملک میں جمہوریت نہیں, حکومت ٹیلی فون کالز کی بنیاد پر کھڑی ہے. اتحادیوں نے کہہ دیا وہ ریاست کے ساتھ اور ریاستی حکومت کے ساتھ کھڑی ہے. میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے شاہد خاقان عباسی کا کہنا تھا کہ جس نے اکثریت نہ ہونے کے باوجود یہ حال کر دیا تو 2/3 اکثریت ملے گی تو کیا کرے گی. مہنگا ترین پلانٹ چلتے رہے اور سستے نہیں چلتے. ملک میں روز بروز بجلی کی قیمتوں میں اضافہ ہوتا جا رہا ہے. ہمارا مطالبہ ہے ٹی وی کیمرہ لگائیں اور احتساب کا عمل عوام کو دکھائیں. 548 ارب روپے میں سے کتنے پیسے سیاستدانوں میں آئے. انہوں نے کہا کہ کسی کے گھریلو معاملات پر بات کرنا مناسب نہیں. ملک میں آج ٹویٹ کرنا بھی جرم بن گیا ہے. پاکستان پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری نے کہا ہے کہ خوشی ہے اپوزیشن کی دیگر جماعتیں تحریک عدم اعتماد کے حوالے سے ہمارے موقف کی حمایت کر رہی ہیں. آپ کو بتائیں کہ پاکستان پیپلز پارٹی کے چیئرمین کی سربراہی میں بلاول ہاؤس میں اجلاس ہوا. اجلاس میں سندھ سے تعلق رکھنے والے اراکین قومی اور صوبائی اسمبلی نے شرکت کی. اجلاس میں فریال تالپور وزیر اعلیٰ مراد علی شاہ بھی موجود تھے. بلاول کو لانگ مارچ کی تیاریوں کے حوالے سے آگاہ کیا گیا. چیئرمین پیپلز پارٹی نے سندھ کے اراکین اسمبلی کو الگ الگ اہم ٹاسک سونپے دیے. اجلاس کے دوران خطاب کرتے ہوئے بلاول کا کہنا تھا کہ پیپلز پارٹی CIAC کے اجلاس میں جمہوری اصولوں کو ملحوظ خاطر رکھتے ہوئے لانگ مارچ کا فیصلہ کیا گیا. ہم تحریک عدم اعتماد کی جمہوری, آئینی اور پرامن طریقے سے حکومت کی تبدیلی پر یقین رکھتے ہیں. اب آپ کو بتائیں کہ شیری رحمان نے کہا ہے کہ مہنگائی, بے روزگاری, بدحالی, بد انتظامی اور کرپشن کے خلاف پیپلز پارٹی 27 فروری کو کراچی سے لانگ مارچ کا آغاز کر رہی ہے. نائب صدر پیپلز پارٹی اور سینیٹر شیری رحمان نے کہا کہ عوام کو نہ گھبرانے کا مشورہ دینے والے آج کل اپنی کابینہ کو نہ گھبرانے کا مشورہ دے رہے ہیں. آج کل حکومت کرسی بچانے میں مصروف ہے. شیری رحمان نے کہا کہ حکومت پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں اضافہ کر رہی ہے. پیٹرول کی قیمتوں میں مزید اضافے سے لوگوں کے مشکلات میں اضافہ ہو جائے گا جن کا حکمرانوں کو اندازہ نہیں. وزیر اعظم عمران خان نے کہا ہے کہ افغانستان میں طالبان حکومت کو تسلیم کرنے کے علاوہ کوئی آپشن نہیں. پاکستان طالبان حکومت کو تنہا تسلیم نہیں کرتا. تمام علاقائی ممالک سے مشاورت کر رہے ہیں. پڑوسی ممالک میں امن ہوگا تو دہشت گردی کو پنپنے کی جگہ نہیں ملے گی. وزیر اعظم عمران خان نے کہا کہ کشمیر پاکستان اور بھارت کے درمیان ایک متنازع مسئلہ ہے. بھارتی حکومت کا نظریہ ہی نفرت کا ہے. بھارت سے اچھے تعلقات 5 اگست کے اقدامات واپس لینے سے مشروط ہیں. مقبوضہ کشمیر کی صورتحال پر بے چینی پائی جاتی ہے. بھارت نے کشمیر کی خصوصی حیثیت ختم کر کے تعلقات خراب کیے. بھارت نے یک طرفہ طور پر کشمیر کی حیثیت تبدیل کی. بھارت نے کشمیر کو ایک کھلی جیل میں تبدیل کر دیا.
संगीन जेल के हिस्सा है, कोई मुतनाज़ा इलाका नहीं। इमरान खान का कहना था कि पाकिस्तान मुआशी तौर पर अपने पांव पर खड़ा होने की कोशिश कर रहा है। जब हुकूमत संभली तो मुल्क दिवालिया था, हमारे पास वाजिबात अदा करने के लिए पैसे नहीं थे। हमारी तवज्जो का मरकज मुल्क की मईशत है। मईशत को तब ऊपर ले जा सकते हैं जब दुनिया के साथ अच्छे ताल्लुकात होंगे। विफाकी वज़ीर इत्तलात फवाद चौधरी ने कहा है कि यूक्रेन तनाज़े के बाद आलमी सतह पर पेट्रोल की कीमतें बढ़ रही हैं। हम पाकिस्तान में कितनी देर कीमतों को बढ़ने से रोक सकते हैं? कीमतों में बढ़ने की इससे भी कोई शुबा नहीं। विफाकी काबीना इजलास के बाद मीडिया को आगाह करते हुए फवाद चौधरी ने कहा कि काबीना में अदलिया के पॉलिसी के मसाइल पर तवील बहस की गई। इस वक्त बड़ा मसला ये चल रहा है कि तकसीम की वजह से बड़ा इंतजामी खिला पैदा हुआ है और इस वक्त सूरत हाल ये है कि तकरीबन 950 स्टे ऑर्डर्स हैं। सिर्फ फेडरल बोर्ड ऑफ रेवेन्यू के 3 खरब रुपए के हैं और 3000 अरब रुपए हाई कोर्ट्स या अदालतों के फैसलों के स्टे ऑर्डर की वजह से FBR जमा नहीं कर पा रहा। वजीर दिफा परवेज खटक ने कहा है कि अदम एतमाद तहरीक में अपोजिशन के साथ मुकाबला होगा। इदारे हमेशा वजीर आजम को सपोर्ट करते हैं। वजारत दिफा बहुत अच्छा काम कर रही है और इसमें बहुत डिसिप्लिन है। दिफा के इदारे में चीज़ें सीक्रेट होती हैं, इसको वज़रा के सर्टिफिकेट से ना जोड़ा जाए। आपको बताएं कि उन्होंने कहा कि बल्दियाती इलेक्शन में 4 कामयाब आज़ाद उम्मीदवार भी तहरीक इंसाफ में शामिल हो चुके हैं। खैबर पख्तूनख्वा के बल्दियाती इंतखाबात में PTI सबसे बड़ी जमात के तौर पर सामने आई। अपोजिशन जमातों को बदतरीन शिकस्त हुई जो इनको तवील अरसा याद रहेगी। विलेज काउंसिल में कमेटी की शक्ल में तंजीमें बना रहे हैं। बहुत जल्द तहरीक इंसाफ अपनी मकबूलियत की तरह वापस आएगी। कारकुनों की मर्जी से विलेज काउंसिल की तंजीमें बनाई गई और वर्कर्स को बाइख्तियार बनाएंगे। परवेज खटक का मजीद कहना था कि PTI बारे नालायक नाअहल के हवाले से मुहिम चलाई गई। इस वक्त पूरी दुनिया में महंगाई हो रही है। इमरान खान को नाअहल कहते हैं, क्या अमेरिका यूरोप के तमाम वज़ीर आज़म नाअहल हैं? पूरी दुनिया में पेट्रोल, गैस, दालों की कीमतें बढ़ रही हैं। अपोजिशन ने हमारे खिलाफ एक ड्रामा बनाया मगर अवाम समझदार है। बुलेटिन में यहां वक्त हुआ एक ब्रेक का, हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक नाजरीन। अब आपको बताएं कि सरबराह PDM मौलाना फजलुर रहमान ने कहा है कि PTI का खेल खत्म और हमारा शुरू हो चुका। मुल्क के मालिक हम हैं और हम ही कब्जा छुड़वाना भी जानते हैं। अदम एतमाद के जरिए हुक्मरानों को घर भेज देंगे। मौलाना फजलुर रहमान ने कहा कि 23 मार्च के लॉन्ग मार्च का फैसला बरकरार है। पाकिस्तान में डिक्टेटरशिप नहीं आ सकती, कोई पाकिस्तान के इक्तदार पर कब्जा नहीं कर सकता। सरबराह PDM का कहना था कि पंजाब के वसाइल पर सूबे के बच्चों का हक है। अगर कल सराइकी सूबा बनता है तो फिर सराइकी बच्चों का हक होगा। पार्लिमानी तर्ज हुकूमत के मतलब कोई सदारती निज़ाम नहीं चलेगा। सदारती निज़ाम डिक्टेटरशिप की इलामत है। अयूब खान ने हमारे 3 दरिया भारत को बेच दिए थे। ज़ियाउल हक ने निज़ाम में सियाचिन को भारत के हवाले किया था। आज फिर सदारती निज़ाम की बातें, मिसाक़े मिली के खात्मे की बातें हैं। ऐसी तजावीज़ पाकिस्तान को एक बार फिर दोलख्त करने की साजिश नजर आती है। मौलाना फजलुर रहमान ने कहा कि आइन कहता है कुरान और सुन्नत के मुनाफिक कोई कानून नहीं बनाया जा सकता। मसला आइन नहीं, बड़ी मुश्किल आइन पर अमल दरामद ना करना है। आगे बढ़े, आपको बताएं तर्जुमान पंजाब हुकूमत हसन खवर ने कहा है कि साजिशी अपोजिशन ने अदम एतमाद का शोशा छोड़ा, लेकिन हुकूमती इत्तेहादियों ने वाज़ेह कह दिया कि वो हुकूमत के साथ खड़े हैं। हुकूमती इत्तेहादियों के 2 टोक मौक़िफ़ से अपोजिशन को शदीद धचका पहुंचा। तहरीक अदम एतमाद की फवाहें दम तोड़ चुकी हैं। हसन खवर ने कहा कि कप्तान ने एक दफ़ा फिर अपोजिशन को क्लीन बोल्ड कर दिया। शहबाज शरीफ पर बहुत प्रेशर है, उन पर फर्द जुर्म आयद हो जाने चाहिए। फर्द जुर्म से बचने के लिए शहबाज शरीफ एड़ी चोटी का जोर लगा रहे हैं। उन्होंने कहा कि अपोजिशन हल ही
حال ہی میں سینٹ میں شکست کا مزہ چکھ چکی ہے، پھر بھی یہ کس ڈٹھائی سے عدم اعتماد کا شوشہ چھوڑ رہے ہیں۔ شہباز شریف کا مل کے 14 ملازمین سے 16 ارب روپے نکالے ہیں۔ شہباز شریف اتنی بڑی کرپشن کا جواب دینے میں ناکام رہے ہیں۔ ہر گزرتا ہوا دن شہباز شریف سمیت اپوزیشن کے ارمانوں پر پانی پھر رہا ہے۔ بات لاکھ کی اور کرنی خاک کی۔ اپوزیشن کا پروپیگنڈا صرف سیاسی دکان چمکانے کے لیے ہے۔ مہنگائی کے خاتمے کے بعد اپوزیشن کے پاس بچنے کے لیے کچھ نہیں بچے گا۔ اپوزیشن کے لیے مفت مشورہ ہے کہ چادر دیکھ کر پاؤں پھیلائیں۔ وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار نے کہا ہے کہ عدم اعتماد کی رٹ لگانے والے اب منہ چھپاتے پھر رہے ہیں۔ اپوزیشن کو ہر محاذ پر ناکامی کا سامنا کرنا پڑا ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب سے رکن پنجاب اسمبلی خرم خان لغاری نے ملاقات کی، جس میں انہوں نے عثمان بزدار کی قیادت پر اعتماد کا اظہار کیا۔ سابق ایم پی اے سردار چنو خان لغاری بھی اس موقع پر موجود تھے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب نے کہا کہ عدم اعتماد کے ارمان اپوزیشن کے دل میں رہ گئے۔ اپوزیشن کو اس ہزیمت پر منفی سیاست سے توبہ کر لینی چاہیے۔ اپوزیشن جو مرضی کر لے، حکومت مدت پوری کرے گی۔ عثمان بزدار کا کہنا تھا کہ اپوزیشن کی قسمت میں صرف رونا لکھا ہے اور یہ آئندہ بھی روتے رہیں گے۔ اپوزیشن کے خواب کبھی پورے نہیں ہوں گے۔ کسی کو عوامی خدمت کی راہ میں رکاوٹ نہیں ڈالنے دیں گے۔ ترقی ہر شہر کے عوام کا حق ہے۔ تحریک انصاف کی حکومت نے ہر علاقے کی یکساں ترقی کے لیے ڈسٹرکٹ ڈیولپمنٹ پیکج دیا۔ 360 ارب روپے کے ڈسٹرکٹ ڈیولپمنٹ پیکج سے یکساں ترقی کی ٹھوس بنیاد رکھ دی گئی ہے۔ اور ناظرین، سابق سینیٹر فیصل واوڈا نے اپنی نااہلی کا فیصلہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں چیلنج کر دیا۔ فیصل واوڈا کی جانب سے ایڈوکیٹ وسیم سجاد نے درخواست دائر کی۔ درخواست میں موقف اختیار کیا گیا کہ الیکشن کمیشن کے فیصلے کی کوئی قانونی حیثیت نہیں۔ الیکشن کمیشن کورٹ آف لا نہیں۔ الیکشن کمیشن کا یہ تاثر غلط ہے کہ آرٹیکل 63(1)(c) کے اطلاق پر آرٹیکل 62(1)(f) کا ہوگا۔ درخواست میں مزید کہا گیا کہ آرٹیکل 62(f)(1) کے تحت ڈکلیریشن کے لیے ٹرائل کرنا ضروری ہے۔ سعدیہ عباسی کو سپریم کورٹ نے دوہری شوہریت پر نااہل قرار دیا، لیکن آرٹیکل 62(1)(f) کا اطلاق نہیں کیا۔ درخواست میں عدالت سے استدعا کی گئی کہ الیکشن کمیشن نااہلی کا فیصلہ دینے کا مجاز نہیں تھا۔ 9 فروری کا فیصلہ قدم قرار دیا جائے۔ خیبر پختونخوا میں بلدیاتی الیکشن کا دوسرا مرحلہ 31 مارچ کو ہوگا۔ التوا کی درخواست سے مسترد کر دی گئی۔ چیف الیکشن کمشنر کی سربراہی میں 3 رکنی بینچ نے فریقین کے دلائل سننے کے بعد فیصلہ محفوظ کیا۔ دوسرے مرحلے کے شیڈیول کے معاملے پر الیکشن کمیشن نے محفوظ فیصلہ سنا دیا۔ آپ کو بتائیں کہ سماعت کے دوران ایڈوکیٹ جنرل خیبر پختونخوا نے موقف اپنایا کہ باقی صوبوں میں صرف باتیں ہو رہی ہیں۔ خیبر پختونخوا میں الیکشن بھی ہو چکا، 1 ماہ تاخیر کی وجہ بھی رمضان المبارک ہے۔ چیف الیکشن کمشنر نے استفسار کیا کہ کیا رمضان میں الیکشن نہیں ہو سکتا، جس پر ایڈوکیٹ جنرل نے کہا کہ رمضان میں انتخابات کرانے پر اعتراض نہیں، ہمیشہ روزہ داروں کی سہولت کے لیے رمضان میں انتخابات نہیں کراتے۔ الیکشن کمیشن چاہے تو محکمہ موسمیات کو بلا کر معاملات لے لے۔ ڈی جی لال الیکشن کمیشن نے کہا کہ کاغذات نامزدگی جمع کرانے کا سلسلہ شروع ہو چکا ہے۔ شیڈیول میں تبدیلی سے انتخابی عمل متاثر ہوگا۔ ایڈوکیٹ جنرل نے کہا کہ سپریم کورٹ نے الیکشن کمیشن کو تمام امور کا جائزہ لینے کا حکم دیا ہے۔ ڈی جی لا کے دلائل سپریم کورٹ حکم کے خلاف ورزی ہے۔ الیکشن کمیشن نے دوسرے مرحلے کے انتخابات کے التوا کی درخواست سے مسترد کر دی۔ بلیٹن میں آگے بڑھیں، آپ کو بتائیں کہ اسلام آباد ہائی کورٹ نے سابق چیف جسٹس آف پاکستان گلزار احمد کی اضافی سیکیورٹی کے خلاف درخواست نپٹا دی۔ عدالت نے فیصلہ دیا کہ توقع ہے حکام سیکیورٹی سے متعلق خط پر مفاد عامہ کے مطابق فیصلہ کریں گے۔ پبلک آفس ہولڈرز کو ریٹائرمنٹ کے بعد ایک برابر شہری کے طور پر ڈیل کیا جانا چاہیے۔ ججوں کا وجود عوام کی خدمت کے لیے ہے۔ عدالت نے ریمارکس دیے کہ ایسا کچھ ریکارڈ پر نہیں کہ سابق چیف جسٹس کے خط پر حکم نے عمل درآمد کر دیا۔
کس شہری کو کتنی سیکیورٹی چاہیے یہ دیکھنا ایگزیکٹو اتھارٹیز کا کام ہے۔ درخواست گزار ریاض حنیف راہی نے کیس کو دوسرے بینچ کو منتقل کرنے کی استدعا کی تھی۔ درخواست گزار نے موقف اختیار کیا کہ سابق چیف جسٹس افتخار چودھری سے متعلق ایسا ہی کیس جسٹس محسن اختیار قیانی نے سنا تھا، بہتر ہوگا کہ یہ کیس بھی اسی بینچ کے سامنے منتقل کیا جائے۔ جسٹس اطہر من اللہ نے ریمارکس دیے کہ آپ کو اپنی مرضی کا فورم نہیں مل سکتا، کون سا بینچ سنے گا یہ عدالت کا اختیار ہے، آپ کا نہیں۔ سندھ ہائی کورٹ نے وزیر اطلاعات سعید غنی پر منشیات فروشی کی سرپرستی کے الزام کے حلیم عادل شیخ کی درخواست مسترد کر دی۔ اپوزیشن لیڈر سندھ اسمبلی حلیم عادل شیخ نے موقف اپنایا کہ ایس ایس پی ڈاکٹر رضوان کی رپورٹ پر 3 سال سے کارروائی نہیں ہوئی۔ میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے حلیم عادل شیخ کا کہنا تھا کہ اس رپورٹ کی بنیاد پر کارروائی کی درخواست کی تھی۔ میری کسی وزیر یا پیپلز پارٹی کے کسی رہنما سے ذاتی دشمنی نہیں، منشیات فروشی کو ختم کرنے کے لیے درخواست لگائی جو مسترد ہو گئی، ہمارا حق ہے، ہم سپریم کورٹ جائیں گے۔ اپوزیشن لیڈر سندھ اسمبلی نے کہا کہ آج سندھ کی بیٹی پروین رند ننگے پاؤں ہائی کورٹ پہنچی ہے، ہم ایک عرصے سے وائس چانسلر کے خلاف کارروائی کا مطالبہ کر رہے ہیں۔ ڈاکٹر پروین رند کی آواز اٹھانے پر دکھاوے کی کارروائی کی گئی، حکومت معاملے پر مٹی ڈالنا چاہتی ہے۔ اسلام آباد سپریم کورٹ نے اداکارہ صوفیہ مرزا کے بچوں کی حوالگی کیس سے متعلق ہونے والی سماعت میں کہا کہ ہم متحدہ عرب امارات کی اتنی خدمت کرتے ہیں لیکن نام نہاد برادرانہ تعلقات ہیں۔ آپ کو بتائیں کہ چیف جسٹس مقبول باقر کی سربراہی میں 3 رکنی بینچ نے سماعت کی۔ سیکرٹری خارجہ سہیل احمد عدالت میں پیش ہوئے۔ عدالت نے سیکرٹری خارجہ سے استفسار کیا کہ وزارت خارجہ بچوں کی واپسی اور عوامی فلاح کے کاموں میں کیوں ہچکچاہٹ کا شکار ہے۔ سیکرٹری خارجہ نے کہا کہ متحدہ عرب امارات میں متعلقہ حکام نے بچیوں کے حوالگی کے معاملے پر رابطے میں ہیں۔ جسٹس مقبول باقر نے کہا کہ متحدہ عرب امارات سے تو ہمارا نام نہاد برادرانہ تعلقات ہیں، وزارت خارجہ نے اب تک بچیوں کی واپسی کے لیے کیا اقدامات کیے ہیں؟ کس قدر شرم کی بات ہے کہ ہم اتنے نااہل، نالائق اور پتھر دل لوگ ہیں، ہم یو اے ای کے اتنی خدمت کرتے ہیں، کتنی مجبوریاں ہیں ہماری کہ بچیاں واپس نہیں لا سکتے۔ انہوں نے کہا کہ نام لینا نہیں چاہتا لیکن کیسے کیسے لوگ ہمارے سروں پر بیٹھے ہوئے ہیں۔ اسلام آباد ہائی کورٹ میں چیف جسٹس گلگت بلتستان رانا شمیم کے خلاف توہین عدالت کیس کی سماعت چیف جسٹس اطہر من اللہ نے کی۔ عدالت نے رانا شمیم کو بیان حلفی جمع کرانے کا حکم دیا اور ہدایت کی کہ آئندہ سماعت سے پہلے اٹارنی جنرل کو بیان حلفی کی کاپی فراہم کریں۔ چیف جسٹس نے ریمارکس دیے کہ لطیف آفریدی ایڈوکیٹ نے بیماری پر التوا مانگا ہے۔ اٹارنی جنرل نے کہا کہ وہ بیمار ہیں اور ان کی درخواست بھی آئی ہے، اللہ انہیں صحت دے۔ عدالت نے ریمارکس دیے کہ عباسی، میر شکیل الرحمان، عامر غوری کو فی الحال آنے کی ضرورت نہیں۔ اٹارنی جنرل نے عدالت کو بتایا کہ تینوں صحافی کیس کا حصہ ہیں، اگر استثناء کی درخواستیں دیں تو کوئی اعتراض نہیں ہوگا۔ اٹارنی جنرل نے عدالت سے استدعا کی کہ رانا شمیم کو بیان حلفی جمع کرانے کی ہدایت کی جائے اور انہیں اپنے دفاع میں گواہان کی فہرست بھی لی جائے۔ ناظرین، لاہور ہائی کورٹ نے جعلی اسسٹنٹ کیس کی ذمہ داروں کے خلاف کارروائی کا حکم دے دیا۔ جسٹس شاہد وحید نے واضح کیا کہ کارروائی کر کے 21 مارچ تک رپورٹ پیش کی جائے۔ لاہور ہائی کورٹ کے جسٹس شاہد وحید نے پی ٹی سی میں زائد المیعاد اسسٹنٹ ڈالنے کے خلاف کیس کی سماعت کی۔ عدالتی حکم پر سی سی پی او لاہور، ایف آئی اے اور ہیلتھ کیئر کمیشن کے افسران سمیت پیش ہوئے۔ درخواست گزار کے وکیل نے موقف اختیار کیا کہ پی آئی ڈی جعلی اسسٹنٹ کے معاملے پر کارروائی نہیں ہوئی، عدالت ذمہ داروں کے خلاف کارروائی کا حکم جاری کرے۔ جسٹس شاہد وحید نے ہیلتھ کیئر کمیشن کے افسران سے استفسار کیا کہ جعلی اسسٹنٹ استعمال کرنے والوں کے خلاف اب تک کوئی کارروائی ہوئی۔ ہیلتھ کیئر کمیشن نے افسران نے بتایا کہ ملوث ڈاکٹروں اور عملے کے خلاف کارروائی جاری ہے۔ پیڈا ایکٹ کے تحت 60 روز میں انکوائری مکمل ہوگی۔ انکوائری مکمل ہونے کے 3 دن بعد فرد جرم عائد ہوگی۔ کیس زیر سماعت ہونے کے بعد انکوائری روک دی تھی۔
बुलेटिन में यहां वक्त हुआ एक ब्रेक का, हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक नाजरीन। अब आपको बताएं कि सिंध हाई कोर्ट ने डालमिया रोड पर वाक़ मुजाहिद कॉलोनी में पीने के पानी की किल्लत से मुतल्लिक दरख्वास्त पर वाटर बोर्ड हुक्काम को हाइड्रोन से पानी की सप्लाई का तरीकाकार पेश करने का हुक्म दे दिया। जस्टिस सईद हसन अजहर रिजवी की सरबराही में 2 रुकनी बेंच के रूबरू पीने के पानी की किल्लत से मुतल्लिक दरख्वास्त की समाअत हुई। दरख्वास्त गुजार के वकील ने मौके पर अपनाया कि पानी के साथ ये बिजली भी चोरी करते हैं। मुजाहिद कॉलोनी के मकीन पानी की बूंद बूंद को तरस चुके। अदालत ने इस्तफसार किया कि बताया जाए टेंडर्स से पानी की सप्लाई की शफाफ बनाने के लिए क्या तरीकाकार है, करप्शन और चोरी रोकने के लिए अब तक क्या किया गया, बताएं आपके एसओपीज क्या हैं, एक हाइड्रोन से कितने टैंकर्स जारी होते हैं, क्या कोई रिकॉर्ड है, रोज कितने टैंकर्स कितनी जगह पानी सप्लाई करते हैं। जस्टिस सईद हसन अजहर रिजवी ने रिमार्क्स देते हुए कहा कि पानी टैंकर से आ रहा है तो लाइनों से भी तो आ सकता है। अदालत ने वाटर बोर्ड हुकाम को हाइड्रोन से पानी की सप्लाई का तरीकाकार पेश करने का हुक्म दे दिया। और नाजरीन, पाकिस्तानी निसाद अमरीकी खातून वजीहा सवाती के कत्ल के इल्जाम में उनके साबिक शोहर और मरकजी मुलजिम रिजवान हबीब को गिरफ्तार कर लिया गया। रिजवान हबीब को चनियोट पुलिस ने गिरफ्तार किया। आपको बताएं कि चनियोट पुलिस ने रावलपिंडी के मुकामी अदालत में सफरी रिमांड की दरख्वास्त दी थी। सिविल जज मोहम्मद परवेज खान ने चनियोट पुलिस की दरख्वास्त मंजूर कर ली। दरख्वास्त की मंजूरी के बाद पुलिस मुलजिम रिजवान हबीब को लेकर चनियोट रवाना हो गई। मुलजिम को कल जिस्मानी रिमांड के लिए चनियोट की अदालत में पेश किया जाएगा। पाकिस्तानी निसाद अमरीकी शहरी वजीहा सवाती अपने साबिक शोहर रिजवान हबीब से जायदाद का मामला हल कराने पाकिस्तान आई थी। वजीहा के साबिक शोहर ने इन्हें कत्ल करने का एतराफ करते हुए बताया था कि उसने अपनी साबिका अहलिया को पाकिस्तान पहुंचते ही अगवा किया था और कत्ल करके लाश डेरा इस्माइल खान के इलाके लकी मरवत में दफनाई थी। महकमे सेहत खैबर पख्तूनख्वा की कारकर्दगी पर चीफ जस्टिस पेशावर हाई कोर्ट ने बरहमी का इजहार करते हुए चीफ जस्टिस कैसर रशीद खान से एक केस की समाअत के दौरान रिमार्क्स दिए कि खैबर पख्तूनख्वा में महकमे सेहत की कारकर्दगी अबतर है। चीफ जस्टिस कैसर रशीद खान ने कहा कि डायरेक्टर के अहम ओहदों पर ऐसे अफसरान की तकर्रुर की जा रही है जो हालात से निमटने के लिए अहल नहीं। आए रोज महकमा सेहत के मामलात सुधरने की बजाय बिगड़ते जा रहे हैं। चीफ जस्टिस कैसर रशीद खान ने कहा कि पता नहीं हुकूमत इस अवामी महकमे के साथ क्या खेल खेल रही है। अफसोस का मुकाम है कि अस्पतालों में लोगों की सेहत के लिए काम करने के बजाय लोगों के लिए मसाइल पैदा किए जा रहे हैं। डीजी हेल्थ को अहम पोस्ट पर पसंद नापसंद की बुनियाद पर तैनाती की जा रही है। यही हालात रहे तो ये महकमा मजीद अबतरी की तरफ जाएगा। एडिशनल एडवोकेट जनरल सैयद सिकंदर हयात शाह ने बताया कि नए डायरेक्टर जनरल तकर्रुरी की जा रही है। आइंदा चंद रोज में मुस्तकिल डीजी को तैनात किया जाएगा। बुलेटिन में अब कुछ बात करें आलमी वबा कोरोना वायरस की। तो कोरोना वायरस से मजीद 27 अफराद जाँ बहक हो गए, जिसके बाद अमवात की तादाद 29,828 हो गई। पाकिस्तान में कोरोना के तस्दीक शुदा केसेस की तादाद 14,88,958 हो गई। मुल्क में 24 घंटों के दौरान मुस्बत केसेस की शरह 5.4% रिकॉर्ड की गई। नेशनल कमांड एंड ऑपरेशन सेंटर की ताज़ा तरीन आदाद-ओ-शुमार के मुताबिक गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान 2,597 नए केसेस रिपोर्ट हुए। पंजाब में 4,96,134, सिंध में 5,60,036, खैबर पख्तूनख्वा में 2,11,112, बलूचिस्तान में 35,111, गिलगित बल्तिस्तान में 11,246, इस्लामाबाद में 1,33,277, जबकि आज़ाद कश्मीर में 42,042 केसेस रिपोर्ट हुए। और नाजरीन, दूसरी एनसीओसी ने 10% से कम शरह वाले शहरों में एसओपीज पर नरमी का फैसला कर लिया। मुजफ्फराबाद, पेशावर, हैदराबाद, गिलगित, मर्दान और कराची में एसओपीज पर रद्दोबदल नहीं किया जाएगा। आपको बताएं कि नेशनल
کمانڈ اینڈ آپریشن سینٹر کا اہم اجلاس ہوا، جس میں مختلف سیکٹرز میں نافذ شدہ ایس او پیز کا تفصیلی جائزہ لیا گیا۔ اجلاس میں 10% سے کم شرح والے شہروں میں ایس او پیز پر نرمی کا فیصلہ دیا گیا۔ کم شرح والے علاقوں میں سینما، مزارات مکمل ویکسین شدہ افراد کے لیے کھلے رہیں گے۔ کم شرح والے علاقوں میں انڈور سپورٹس سرگرمیوں کی اجازت ہوگی۔ ڈومیسٹک پروازوں پر کھانے اور پینے پر پابندی برقرار رہے گی۔ ٹرینوں میں 80%، پبلک ٹرانسپورٹ 70% مسافروں کے ساتھ چلائی جائے گی۔ NCOC کے مطابق مظفر آباد، پشاور، حیدرآباد، گلگت، مردان اور کراچی میں ایس او پیز پر رد و بدل نہیں کیا جائے گا۔ 10% سے زائد شرح والے شہروں میں پابندیاں برقرار رکھی جائیں گی۔ انڈور اجتماعات پر پابندی، جبکہ آؤٹ ڈور 300 افراد کی اجازت ہوگی۔ کرونا 10% سے زائد مثبت شرح والے علاقوں کے لیے اگلا جائزہ اجلاس 21 فروری کو ہوگا۔ پاکستان میں ڈولفن شو کے لیے لائی جانے والی نایاب نسل کی 4 ڈولفن مچھلیوں کی ہلاکت کا انکشاف ہوا ہے۔ ڈولفن مچھلیاں سن 2019 میں کھیل تماشے کے لیے لاہور لائی گئی تھیں۔ زندہ بچ جانے والی 2 سی کیٹ مچھلیاں چند روز قبل واپس یوکرائن بھیج دی گئیں۔ آپ کو بتائیں کہ کراچی میں ڈولفن شو کروانے والی نجی کمپنی نے روس اور یوکرائن کی 2 کمپنیوں کے ساتھ معاہدہ کر کے سن 2019 میں ڈولفن شو کے لیے 4 ڈولفن مچھلیاں جن میں 2 نر اور 2 مادہ تھی امپورٹ کی تھی، جبکہ 2 سی کیٹ بھی منگوائی تھیں۔ لاہور میں ڈولفن شو صرف 3 ماہ ہی چل سکا۔ اس کے بعد کرونا وبا کی وجہ سے منتظمین کو یہ شو بند کرنا پڑا تھا۔ کووڈ-19 کے دوران منتظمین ڈولفن مچھلیوں کو روزانہ خوراک تو دیتے رہے، جبکہ ان کی دیکھ بھال کے لیے غیر ملکی ڈاکٹر بھی موجود تھا، لیکن اس کے باوجود چاروں ڈولفن یکے بعد دیگرے دم توڑ گئیں۔ ناظرین، ڈی آئی جی انویسٹیگیشن شہزادہ سلطان کے حکم اور ایس ایس پی انویسٹیگیشن عمران کشور کی ہدایت پر لاہور میں جرائم پیشہ عناصر کے خلاف تابڑ توڑ کارروائیاں جاری ہیں۔ لاہور سے لڑکی کو اغوا کر کے بلوچستان میں قبائلی سرداروں کو فروخت کرنے والا ملزم گرفتار کر لیا گیا۔ ایس ایس پی انویسٹیگیشن لاہور کی اپنے دفتر میں پریس کانفرنس کرتے ہوئے جرائم پیشہ عناصر کی گرفتاریوں کے بارے میں تفصیلات سے آگاہ کیا۔ تفصیلات چیف کرائم رپورٹر وسیم صابر کی رپورٹ میں دیکھیے۔ لاہور میں ایس ایس پی انویسٹیگیشن عمران کشور کی ہدایت پر معصوم بچیوں کو اغوا کے بعد فروخت، قتل، اندھے قتل سمیت سنگین وارداتوں میں ملوث درجنوں ملزمان کو گرفتار کر لیا گیا۔ آج اپنے آفس میں میڈیا کے نمائندوں سے بات کرتے ہوئے ایس ایس پی انویسٹیگیشن عمران کشور کا کہنا تھا کہ بچیوں کو اغوا کے بعد بلوچستان میں فروخت کرنے والے 2 اشتہاری ملزمان فیصل اور اتفاق بٹ کو گرفتار کیا گیا ہے، جبکہ ملزمان تھانہ سیکٹرییا لاہور کی رہائشی 19 سالہ دیا اکرم کو نوکری کا جھانسا دے کر کراچی لے گئے تھے۔ ملزمان نے معصوم بچی کو معمولی رقم کے عوض بلوچستان میں جل مغزی کے قبائلی سرداروں کو فروخت کر دیا تھا۔ اس میں مزید ہم تفتیش کر رہے ہیں۔ یہ ملزم صرف بچیوں کی فروخت میں بھی ہم نے دیکھ رہے ہیں اس اینگل کو کہ جی اور کون کون سی بچیاں ہیں، اگر انہوں نے کوئی فروخت کی ہیں تو ان کو بھی ہم انٹیروگیٹ کر رہے ہیں اور اس میں اور ایلیمنٹس ہم دیکھ رہے ہیں۔ اس کے علاوہ یہ گاڑیوں کی چوری میں بھی ملوث تھا اتفاق بٹ جو ملزم تھا۔ تو یہ ایک بہت میجر بریک تھرو تھا۔ الحمدللہ ہم نے بچی کو بازیاب کرایا بخیریت۔ اس کے علاوہ ہم جو ہے 5 ہمارے جو بلائنڈ مرڈرز تھے وہ ٹریس ہوئے الحمدللہ، ڈیفرنٹ ڈویژنز کے ہیں، جس میں صدر ٹاؤن کے 2 ہیں، 3 صدر ڈویژن کے کیسز ہیں، نواب ٹاؤن کا ہے، چونگ کا ہے، مانگا منڈی کا ہے کیس، اور ایک کینٹ کا کیس ہے ہیر تھانے کا۔ یہ بھی ایک بلائنڈ مرڈر تھا جس میں ٹریس کیا گیا۔ ملزمان کے خلاف لاہور کے مختلف تھانوں میں اغوا کے علاوہ وہیکل چوری کے متعدد مقدمات ٹریس کیے گئے ہیں، جبکہ دوسری جانب انویسٹیگیشن پولیس نواب ٹاؤن نے 2 شہریوں کو 1 کروڑ روپے تاوان کے لیے اغوا کرنے والے 3 ملزمان کو گرفتار کیا۔ ایس ایس پی کے مطابق ملزمان نے خود کو ایف آئی اے کے افسر ظاہر کر کے رقم کا مطالبہ بھی کیا تھا۔ جبکہ مانگا منڈی پولیس کی بات کی جائے تو انویسٹیگیشن پولیس مانگا منڈی نے شہری سیف اللہ کو فائرنگ کر کے قتل اور محمد نواز کو زخمی کرنے والے 3 ملزمان کو دھر لیا۔ ملزمہ شمیم بی بی نے اپنے آشنا وقاص اور اس کے دوست اعظم کے ہمراہ اپنے شوہر سیف اللہ کو قتل کروایا تھا۔ انویسٹیگیشن پولیس چونگ نے شہری محمد اسد مدنی کے اندھے قتل میں ملوث ملزم امین کو بھی گرفتار کر لیا۔ ترجمان انویسٹیگیشن اسد رضا کے مطابق ملزم نے ذاتی رنجش پر حافظ قرآن اسد مدنی کو فائرنگ کر کے موت کے گھاٹ اتارا تھا، جبکہ انویسٹیگیشن پولیس نشتر کالونی نے اپنی بیوی ریحانہ کو گھریلو لڑائی جھگڑے پر قتل کرنے والے ملزم نعیم کو بھی گرفتار کر لیا ہے۔ پولیس کے
मुताबिक मुलजिम नईम ने अपनी बीवी को तेज धार आले से कत्ल किया और लाश आशियाना सोसाइटी के खुले मैदान में दबा दी थी। कैमरामैन मोहम्मद नुमान के साथ वसीम साबर, चीफ क्राइम रिपोर्टर कोहिनूर न्यूज लाहौर। अब आपको बताएं कि एमडी वासा मोहम्मद तनवीर के ट्रेनिंग सेंटर और क्वालिटी कंट्रोल ऑफिस जोरन के मुस्बत नताइज सामने आने लगे। तमाम डायरेक्टोरेट में अवामी मसाइल सुनने के लिए अफसरान सुबह से ही दफातर में मौजूद थे। इसी बारे में मजीद जानते हैं, टेलीफोन लाइन पर मौजूद है हमारे नुमाइंदे कामरान अली। जी कामरान अली, अपडेट कीजिएगा। जी बिल्कुल, एमडी वासा मोहम्मद तनवीर के दौरों के मुस्बत नताइज सामने आने लगे। तमाम डायरेक्टोरेट में अवामी मसाइल सुनने के लिए सुबह से ही अफसरान दफातर में मौजूद थे। तहसील से दफ्तर आने वाले अफसरान की जवाब तलबी पे आज वासा दफातर सुबह सवेरे ही आबाद हो गए। एमडी वासा मोहम्मद तनवीर ने अहकामात जारी किए कि सुबह 10 से 11 बजे तक अवामी मसाइल सुने और इन्हें फौरी हल करें। 11 बजे के बाद अफसरान तरक्याती कामों और शिकायत के दौरे करें। रोजाना की बुनियाद पर तमाम अफसरान अपने अपने इलाके का जायजा लें और गटर के ढक्कनों का खास ख्याल रखें। गफलत के मुर्तकिब अफसरान के खिलाफ कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। दूसरी जानब वासा के रेवेन्यू डिपार्टमेंट में बड़े पैमाने पर घपलों का इंकशाफ हुआ है, जिसमें 2010 से 2015 तक के डिफॉल्टर्स के साथ गठजोड़ किया गया। इनमें वाघा टाउन, शालीमार टाउन और अजीज बटी टाउन शामिल हैं। जी कामरान अली, अपडेट करने का शुक्रिया। अब आपको बताएं कि जस्टिस जावेद इकबाल की ज़ेर सदारत कौमी एहतसाब ब्यूरो एग्जीक्यूटिव बोर्ड का इजलास हुआ, जिसमें बदउनवानी के 2 रेफरेंसेस दायर करने की मंजूरी दे दी गई। इजलास में जाहिर शाह, डिप्टी चेयरमैन नैब, सईद असगर हैदर, प्रोसिक्यूटर जनरल अकाउंटेबिलिटी मसूद आलिम खान, डीजी ऑपरेशंस और दीगर सीनियर अफसरान ने इजलास में शिरकत की। नैब एलामिये के मुताबिक फेडरल बोर्ड ऑफ रेवेन्यू के अफसरान और अहलकारान और दीगर के खिलाफ रेफरेंस दायर करने की मंजूरी दे दी गई। मुल्जिमान पर मुबैना तौर पर इख्तियारात का नाजायज इस्तेमाल करते हुए गैर मुल्की कंपनी को गैर कानूनी तौर पर ठेका देने का इल्जाम है, जिससे कौमी खजाने को नुकसान पहुंचा। इजलास के दौरान चेयरमैन नैब जावेद इकबाल ने कहा कि नैब का इमा पर करप्शन फ्री पाकिस्तान है। हम केस को कानूनी दायरे में मंतकी अंजाम तक पहुंचाने पर यकीन रखते हैं। चेयरमैन नैब ने कहा कि बदउनवानी को उखाड़ फेंकने के लिए सर्जरी वक्त की अहम जरूरत है। बुलेटिन में यहां वक्त हुआ एक ब्रेक का, हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक नाजरीन। अब आपको बताएं कि हवेली रेस्टोरेंट के मजे के खानों का पूरा शहर ही मुअत्तरिफ है। लाहौरियों और ओवरसीज पाकिस्तानियों ने मजेदार खानों से लुत्फ अंदोज होने के लिए हवेली रेस्टोरेंट का रुख कर लिया। मजीद तफसीलात कामरान अली की रिपोर्ट में। खाने के साथ अगर लाहौर के तारीखी मकामात को देखना हो तो हवेली रेस्टोरेंट से बेहतर और कोई मकाम नहीं। लाहौर वाहिद रेस्टोरेंट जहां न सिर्फ पाकिस्तानी खाने बल्कि कॉन्टिनेंटल फूड भी मौजूद हैं। शहरियों का कहना है कि हवेली रेस्टोरेंट जैसा जायका कहीं नहीं मिला। क्वालिटी फूड और तारीखी मकामात का व्यू एक साथ निहायत दिल फरेब है। मैनेजर हवेली रेस्टोरेंट सरदार इजाज का कहना था कि रेस्टोरेंट दिन 12 बजे से लेकर रात 2 बजे तक खुला रहता है। मैडम सुंबल का कहना था कि हवेली रेस्टोरेंट एक फैमिली रेस्टोरेंट है। बादशाही मस्जिद में निकाह के बाद लोग हवेली रेस्टोरेंट का रुख करते हैं, जहां इन्हें मनपसंद खाने के साथ शहर लाहौर का हकीकी व्यू मिलता है। इस मौके पर फ्रांस से आए अब्दुल मनान, लाहौर से वकार, हाजिल और लाहौरियों की कसीर तादाद मौजूद थी। अस्सलाम वालेकुम जी, मेरा नाम सुंबल है और मैं हवेली रेस्टोरेंट में रेस्टोरेंट मैनेजर हूँ। तो बेसिकली यहाँ की जो है हमारा जो रेस्टोरेंट है एक फैमिली इन्वायरमेंट के अकॉर्डिंग जो है हमारा बड़ा अच्छा हमने एक इन्वायरमेंट क्रिएट किया हुआ है। यहाँ पे हमारे पास आउटसाइडर्स बहुत ज़्यादा आते हैं, लाइक फॉरेनर्स और जितने भी पूरे पाकिस्तान से इवन पूरी दुनिया से यहाँ पे लोग आते हैं, ठीक है। तो इस तरह का हम लोगों ने यहाँ पे इन्वायरमेंट बनाया हुआ है। हमारा 50% स्टाफ जो है वो फीमेल स्टाफ है और इसमें हमारा जो है बेसिक एक बड़ा अच्छा एक कंफर्टेबल इन्वायरमेंट है। हमारे पास विंटर्स के लिए अपस्टेयर्स प्रॉपर एक अच्छी सिटिंग है। इवन इस पूरे एरिया का जो हमारा रेस्टोरेंट
रेस्टोरेंट जो है इस पूरे एरिया का सबसे माशाल्लाह हैवी सेटअप है. लाइक सिटिंग के अकॉर्डिंग भी देखा जाए हमारी सिटिंग कैपेसिटी सबसे बहुत ज़्यादा है. हमारे पास फैमिलीज़ के गेट टुगेदर्स होते हैं, ऑफिस के होते हैं. एक्चुअली ये था कि मैंने तो बहुत सुना था इस रेस्टोरेंट के बारे में और काफ़ी दफ़ा प्लानिंग भी की है कि यहाँ पे जाएंगे, लेकिन हमारी फील्ड जो है वो मतलब थोड़ा सा मतलब ऐसे हैं कि बिज़ी लाइफ है हमारी, तो इसी वजह से टाइम नहीं मिला था कि हम इधर आएँ और इसको एंजॉय करें. तो वो सबसे पहले बड़े दूर पीछे मुगलाई दौर में चला जाता है, क्योंकि यहाँ पे हमारा हवेली का टच एक ऐसा है कि ये मुगलाई दौर की हर एक चीज़ हमारे पास मौजूद है. और ये बिल्डिंग भी जो है ये भी मुगलाई दौर की बिल्डिंग है और सबसे पुरानी बिल्डिंग्स है. यहाँ की अगर बात करें तो व्यू के हवाले से यहाँ पे व्यू आप शाही किले का व्यू ले सकते हैं, बादशाही मॉस्क का व्यू ले सकते हैं, प्लस गुरुद्वारा है, मीनारे पाकिस्तान है. यहाँ से होकर टोटली अंदरून का आपको व्यू मिलेगा. कैमरामैन शिरोज के साथ कामरान अली, कोहिनूर न्यूज, लाहौर. रिपोर्ट आपने जानी. अब आपको बताएं कि पंजाब पुलिस में बड़े पैमाने पर आला अफसरान के तबादले. आईजी पंजाब ने 29 पुलिस अफसरान के तकर्रुर और तबादले के अहकाम जारी कर दिए. एआईजी कंप्लेंट सेल पंजाब असद सरफराज खान एसएसपी ऑपरेशन सीटीडी पंजाब तैनात, जबकि एसएसपी ऑपरेशन सीटीडी पंजाब कामरान नवाज को रीजनल ऑफिसर सीटीडी लाहौर तैनात कर दिया गया है. इसी बारे में डिटेल्स लेंगे. चीफ क्राइम रिपोर्टर वसीम साबिर हमारे साथ मौजूद हैं. वसीम साबिर, तैनाती के हवाले से बताइएगा. जी वसीम साबिर, आप हमें सुन पा रहे हैं? जी बिल्कुल. आईजी पंजाब की अगर बात की जाए तो आईजी पंजाब ने आज 29 पुलिस अफसरान के तकर्रुर तबादले के अहकाम जारी कर दिए. असद सरफराज खान को एआईजी कंप्लेंट से एसएसपी ऑपरेशन सीटीडी पंजाब तैनात किया गया है. एसएसपी ऑपरेशन सीटीडी पंजाब कामरान नवाज को रीजनल ऑफिसर सीटीडी तैनात करने के अहकाम भी जारी किए गए हैं, जबकि तकर्री के मुंतजर जो है वो एसपी उमर तुफैल को एसएसपी इन्वेस्टिगेशन सीटीडी पंजाब तैनात कर दिया गया है. इसी तरह से तकर्री के मुंतजर एसपी मोहम्मद शरीफ को पीएसपी डीजी खान जो है वो तैनात किया गया है. तकर्री के मुंतजर जो है वो एसपी हैदर अली को जो है वो एसपी कोहसार डिवीजन मरी में तैनात करने के अहकाम जारी किए गए हैं. इसी तरह से एसपी इन्वेस्टिगेशन पाक पतन दानियाल अहमद जवेद को एडिशनल एसपी लाइलपुर जो है वो फैसलाबाद तैनात किया गया है, जबकि एडिशनल एसपी लाइलपुर फैसलाबाद अहमद अरसलान को एसपी स्पेशल ब्रांच फैसलाबाद तैनात किया गया है. जबकि तकर्री के मुंतजर कैप्टन बिलाल इफ्तिखार को जो है वो एसपी साइंटिफिक जो है वो ट्रैफिक विंग सेहाला तैनात करने के अहकाम जारी किए गए हैं. जबकि आईजी पंजाब की जानिब से तकर्री के मुंतजर एहसन सैफुल्लाह को एसपी टेक्निकल कम्युनिकेशन पंजाब तैनात करने के अहकाम जारी कर दिए गए हैं. नोटिफिकेशन के मुताबिक डीएसपी पंजाब कांस्टेबल सैयद रियाज अली हुसैन बुखारी को ओहदे से हटाकर उनकी खिदमात एआईजी साउथ पंजाब के हवाले की गई है. इसी तरह से डीएसपी बकर नासिर नवाज को जो है वो जोहराबाद तैनात कर दिया गया. मोहम्मद सलीम डीएसपी इन्वेस्टिगेशन हेडक्वार्टर लाहौर की खिदमात भी जो है वो एआईजी साउथ पंजाब के सुपुर्द कर दी गई है. एएसपी मंचनाबाद बहावल नगर की अगर बात करें तो अब्दुल खनान को जो है वो एसडीपीओ मरीज के शेखुपुरा तैनात करने. जी वसीम साबिर, आप हमें अपडेट कर रहे थे, आपका शुक्रिया. ज़िला इंतजामिया की तजावजात माफिया के खिलाफ कार्रवाई. मॉडल बाजार चाइना स्कीम से गैर कानूनी तौर पर कायम तजावजात का खात्मा करवाकर बाजार को क्लियर कर दिया गया. दौरान ऑपरेशन एक ट्रक सामान को जब्त किया गया. सैकड़ों की तादाद में पट्ठों, प्लास्टिक और कुर्सियों के दीगर सामान को कब्जे में ले लिया गया. असिस्टेंट कमिश्नर शालीमार तहनीत बुखारी की हिदायत पर टीमों ने कार्रवाई की है. अब आपको बताएं कि आईजी पंजाब राव सरदार अली खान की शेखुपुरा आमद. पुलिस के चाको चौबंद दस्ते ने आईजी पंजाब को सलामी पेश की. आईजी पंजाब ने थाना फैक्ट्री एरिया की नई इमारत का इफ्तिताह कर दिया. राव सरदार अली खान ने थाने के मुख्तलिफ सेक्शंस का दौरा किया और दस्तयाब सहूलियात का जायजा लिया. इस मौके पर राव सरदार अली खान ने यादगार शोहदा पर हाजिरी दी और फूलों की चादर चढ़ाई. बाद अज़ां आईजी पंजाब ने पुलिस लाइन्स में शेखुपुरा रीजन के शोहदा की फैमिलीज और बच्चों से मुलाकात की और मसाइल सुने. इस मौके पर राव सरदार अली खान का कहना था कि पुलिस अफसरान और अहलकार
تھانوں میں آنے والے شہریوں کے ساتھ خوش اخلاقی سے پیش آئیں۔ آئی جی پنجاب کی زیر صدارت ڈی پی او آفس میں شیخوپورہ ریجن کے کرائم میٹنگ کا انعقاد بھی کیا گیا۔ آئی جی پنجاب نے شیخوپورہ ریجن کے افسران کی بہترین کارکردگی کو خوب سراہا۔ اجلاس میں آر پی او شیخوپورہ مرزا فاران بیگ، ڈی پی او شیخوپورہ، ڈی پی او ننکانہ، ڈی پی او قصور، اسپیشل برانچ سی ٹی ڈی کے افسران نے شرکت کی۔ چیف ایگزیکٹو لیسکو نے وائس چیئرمین کسان اتحاد نے وفد کے ہمراہ ملاقات کی۔ وفد میں چیف ایگزیکٹو کو کسانوں کو بجلی کے حوالے سے درپیش مسائل سے آگاہ کیا۔ لیسکو چیف نے مسائل جلد از جلد حل کرانے کی یقین دہانی کروائی۔ اسی بارے میں مزید ڈیٹیلز جانیں گے مبشر علی سے۔ مبشر علی، بتائیے گا میٹنگ کے حوالے سے۔ دیکھیں جی، کسان اتحاد کی چیف ایگزیکٹو لیسکو سے ملاقات ہوئی ہے۔ ان کی صدارت چیئرمین میاں فاروق صاحب کر رہے تھے۔ انہوں نے اس موقع پر کسٹمر سروس کے ڈائریکٹر رائے اسکر اور چیف انجینئر جو ہمارے آپریشن ہے طاہر میو، وہ چیف ایگزیکٹو لیسکو کے ساتھ موجود تھے۔ ٹیوبویلز کے جو کنیکشن تھے یا جو اے ایم آر میٹر یہ لگائے جاتے ہیں ٹیرف کی تبدیلی کے حوالے سے، ان کے جو مطالبات تھے وہ منظور ہوئے ہیں، اور انہوں نے یہ کہا ہے کہ جو صوبائی حکومت کی جانب سے سبسڈی دی جاتی ہے اس حوالے سے کسان اتحاد کی چیف ایگزیکٹو لیسکو سے ملاقات ہوئی ہے، اور انہوں نے کہا تھا جو 25 کلو واٹ سے لے کے ہمارے ٹیوبویل کنیکشن لگائے جاتے ہیں اس کو فی الفور ازالہ کیا جائے اور ہمارے کنیکشنوں میں دیری نہ کی جائے۔ اور میٹروں کے حوالے سے انہوں نے بتایا ہمیں اے ایم آر میٹر نہ دیں، ہمارا جو ٹیرف انڈسٹری کا چل رہا تھا یا جو ٹیوبویل کنیکشن کا ہمارا ٹیرف چل رہا تھا وہی اس کے مطابق ہی ہمیں ڈیمانڈ نوٹس دیے جائیں، ہم سے اضافی پیسے نہ لیے جائیں، نہ ہی باہر سے ٹرانسفارمر خریدنے کی اجازت جو محکمہ این او سی دیتا ہے وہ نہ دیا جائے۔ جی مبشر علی، اپڈیٹ کرنے کا شکریہ۔ بلیٹن کے اختتام پر آپ کو بتائیں کہ پی ایس ایل 7 میں لاہور قلندرز اور کراچی کنگز کے درمیان قذافی اسٹیڈیم میں کھیلے گئے میچ میں ضابطہ اخلاق کی خلاف ورزی پر کراچی کنگز کے اسپنر اماد وسیم پر میچ فیس کا 5% جرمانہ عائد کر دیا گیا۔ اماد وسیم نے میچ کے پہلے اوور میں رحمان اللہ کو آؤٹ کر کے نامناسب رد عمل کا اظہار کیا تھا۔ اماد وسیم پر پی ایس ایل کے ضابطہ اخلاق ورزی کی شق کے L1 کی خلاف ورزی پر میچ فیس کا 5% جرمانہ عائد کیا گیا۔ اماد وسیم نے اپنی غلطی کا اعتراف کرتے ہوئے میچ ریفری ریجن مدوگالو کی جانب سے عائد جرمانے کو قبول کیا ہے۔ اسی کے ساتھ ہی نیوز بلیٹن سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید باخبر رہنے کے لیے دیکھتے رہیے کوہ نور نیوز۔